बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंसान बड़ी जालिम चीज़ है। जब वो जुल्म करने पे आता है तो वो ये भूल जाता है कि एक दिन मुझे मरना भी है या मुझे अल्लाह ताला के हुजूर जवाबदेह भी होना है। लेकिन इंसान है ना, अपना उसको अंजाम याद नहीं आता और वो जुल्म करता रहता है, करता रहता है, करता रहता है और एक दिन उस जुल्म की पकड़ में आ जाता है। ऐसा ही कुछ हुआ है। एक पाकिस्तानी फैमिली है, पाकिस्तानी नियात फैमिली है जो अब अमेरिका में सेटल है। बड़े अमीर लोग हैं, फन्ने खान लोग हैं और ऐसे घटिया लोग हैं कि जिनको शर्म भी ना आई एक पाकिस्तानी लड़की के साथ जो जुल्म की उन्होंने। 12 साल दास्तान रकम की। मैं जब इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा तो यकीनन आप अपने कानों को हाथ लगाएंगे, तौबा करने पर मजबूर होंगे कि इतना जुल्म भी कोई कर सकता है। इसमें अगर हम बात करें तो इसमें इन शख्स जिनको सजाएं हुई हैं, इसमें उम्रें देखें। एक शख्स की 95 साल उम्र है, एक खातून है उसकी 80 साल उम्र है। इस तरह नौजवान, एक और उनका जो बेटा है जालिम इंसान। इतनी उम्रें, कब्रों में आप पहुंचे हो, कब्रों में आपकी टांगे हैं और आप जुल्म जो है कि करते ही जा रहे हो, करते ही जा रहे हो और जुल्म आपका रुकने का नाम नहीं ले रहा। नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि 2002 में एक पाकिस्तानी लड़की, उसकी शादी होती है अमेरिका में। एक पाकिस्तानी फैमिली है, जाहिर है वो यहां पर आते हैं और शादी करके लड़की को साथ ले जाते हैं। अब वो शादी तो हर किसी को अच्छा लगता है। यूरोप में या बाहर के ममालिक में अक्सर वालिदैन की कोशिश होती है यार चलो उनकी बच्ची या बच्चे की अच्छी फैमिली में शादी हो ताकि उनकी ज़िंदगी जो है आसान हो। बड़ी नाजों से औलादें पाली जाती हैं, लेकिन ये जालिम लोग भूल जाते हैं कि वो किसी की औलाद होते हैं। तो अब उसकी शादी हुई तो उसके बाद उसको अमेरिका में बुला लिया गया और वो अमेरिका में शिफ्ट हो गए। अब हुआ इसमें यह कि अमरीकी जो महकमा इंसाफ ये बताता है कि जब 2002 में ये लड़की शादी करके पहुंची तो वहाँ पर ये जाहिदा अमान है और इसकी उम्र जो है 80 साल है। इसने अपने बेटे की शादी 2002 में करवाई और जब खातून वहाँ पर पहुंच गई तो उसका बेटा गंदी हरकत की, उस लड़की को छोड़कर, को 3-4 बच्चे हो गए, उसके बाद छोड़कर वो खुद कैलिफोर्निया चला गया और अपनी गर्लफ्रेंड के साथ रहना शुरू कर दिया। अब इन्होंने क्या गेम की, इन्होंने वारदात ये डाली। उस लड़की को जिस नीयत से लेके गए थे, इनका मंसूबा ही यही था। इन्होंने फौरी तौर पे उस लड़की को कहा कि अपनी जो डॉक्यूमेंट हैं ये आप हमारे पास रख दो ताकि ये सेफ हो जाए, इनको महफूज किया जा सके। वो लड़की बेचारी मासूम थी, शरीफ थी, सादा थी। उस बेचारी को क्या पता था कि ये दरिंदे नोचने के लिए मुझे बैठे हुए हैं। उसके बाद वो उनको दे दिए, उसने डॉक्यूमेंट दे दिए। अब ये उस पर सांप बन के बैठ गया। इन्होंने उसे मारना पीटना शुरू कर दिया, हत्ता कि बच्चों को कहा जाता था कि इसके ऊपर थूको। फिर उसको गुलाम बना लिया और गुलाम बनाने के बाद उसके साथ उससे काम करवाए जाते थे। उसको मारा पीटा जाता था, उसको तख्ते के साथ बांध के मारा जाता था। कभी उसके हाथ पांव बांध के एक दफ़ा सीढ़ियों से नीचे घसीटा गया। इनके जुल्म, हर जुल्म इन्होंने किया। मुझे इस खातून की शक्ल देख के घिन आ रही है जो 80 साल खातून है। जब मैं खातून की को देखता हूँ मुझे शर्म आ रही है कि ये भी एक औरत है। मुझे ये जो इसका हस्बैंड है, जालिम इंसान जो है, इनकी शक्लें देख के मुझे घिन आ रही है कि ये इंसान कहलाने के लायक है। ये जालिम है, ये दरिंदे हैं। इन्होंने उस लड़की के ऊपर हर जुल्म किया। उसको इनका कोई न जाने पता नहीं कितना बड़ा बाग था, उसकी घास कटवाते थे। उससे ये उस लड़की से को इन्होंने कैद कर लिया, उसको इन्होंने फ़ोन बंद कर दिया, उसका फ़ोन इन्होंने जो है फैमिली से राब्ता कट ऑफ कर दिया। हर इन्होंने उस लड़की के साथ जुल्म किया जो आप सोच सकते हैं। उसके ऊपर इस्तेहसाल किया गया, जिस्मानी व जज्बाती तशद्दुद किया गया और जालिमाना तौर पे उससे मुशक्कत करवाई जाती रही। यानी कि उसको घरेलू मुलाजमा बना लिया गया। उससे सुबह उसे उठा दिया जाता मॉर्निंग में और उसे कहा जाता कि चलो काम शुरू हो जाओ। वो काम करती, वो फर्श धोती। इनका जो डबल स्टोरी घर है वो, अब ज़ाहिर है वो लड़की की औलाद भी थी, औलाद को छोड़ना बड़ा मुश्किल काम होता है। उसकी फैमिली के साथ भी कोई राब्ता नहीं था और वो इनके जुल्म जो है बर्दाश्त करती रही। और उसके बाद ये खातून जो है ये इस पे इतना जालिम करते थे, जुल्म करते थे कि मैं इस पे आप बस यही कह सकता हूँ कि आप तौबा तौबा कर सकते हैं।
اس کے بعد امیگریشن دستاویزات ان کے پاس تھیں اور پیسے بھی ہتھیار لیے، دھمکی دی کہ اگر تم نے کوئی حرکت کی تو تمہیں ہم ڈیپورٹ کر دیں گے۔ وہ بیچاری ڈر گئی۔ اس کو جیسے محکمہ انصاف بتاتا ہے کہ خاتون کو وقتاً فوقتاً یہ تھپڑ مارتے تھے، لاتے رسید کرتے تھے، دھکے دیتے تھے، لکڑی کے تختے سے پیٹا جاتا تھا، اور ایک موقع پر تو اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر بچوں کے سامنے سیڑھیوں سے نیچے گھسیٹا گیا، اور جس سے یہ متاثرہ خاتون ملزمان کے گھر میں ملازمت کرنے پر مجبور رہی۔ 2022 میں جنوری میں یہ معاملہ کورٹ میں آیا، اور اس کے بعد جب ان کو ایویڈنس مل گیا اور جو علاقے کے لوگ تھے انہوں نے دیکھا تھا، اس لیے ان کو بڑی ہی سخت سزائیں ہوئی ہیں۔ ہوا یہ ہے کہ جیوری نے ان کو جو قصوروار ٹھہراتے ہوئے زاہدہ امان کو 144 ماہ یعنی کہ 12 سال کی سزا دی ہے، اور ان کے بیٹوں کو 48 سالہ محمد ریحان چودھری اور 55 سالہ محمد نعمان چودھری کو بالترتیب 120 اور 10 سال اور 60 ماہ اور 5 سال کی قیدیں سنائی ہیں۔ اس کے ہسبینڈ کو میرے عمر 95 برس تھی، اس لیے وہ بچ گیا، ورنہ وہ درندہ وہ بھی اسی قابل تھا۔ شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو، بے شرم لوگ ہیں کہ آپ بیٹیاں کسی کی بیاہ اس لیے آپ کے ساتھ بیاہتے ہیں، اتنے ظالم ہو آپ، اتنے بے شرم ہو آپ، اتنی گھٹیا۔ میں کہتا ہوں کہ آج مجھے آپ نے کبھی اتنا غصے میں نہیں دیکھا ہوگا۔ مجھے یہ خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے غصہ آ رہا ہے، میں شاید یہ ویڈیو کر ہی نہ پاتا، لیکن میں نے اس لیے کی کہ بھائی جب بھی آپ اپنی بیٹی یا بیٹے کو باہر بیاہیں تو پلیز خدا را چیک کر لیجئے، کسی درندے کو تو نہیں دے رہے، کوئی جانور تو نہیں آگے بیٹھے ہوئے، کوئی انسان کے بچے بھی ہیں یا نہیں آگے میں۔ بچیاں یا بیٹیاں یا بیٹے یہ لاڈوں سے پالے ہوتے ہیں، یہ درندوں کے لیے نہیں پالے جاتے کہ آپ ان کو نوکر بنا لیں، ان کو نوکرانیاں بنا لیں۔ شرم آتی ہے ان لوگوں کو، یہ بے شرم لوگ ہیں، وہاں پہ بیٹھے پیسے کے ان کو مان ہے۔ کل یہ 80 سالہ بوڑھی خاتون ہے، یہ کل کو مر جائے گی، کیا اللہ کے پاس منہ لے کے جائے گی؟ اس کو شرم نہیں آتی تھی؟ سارا دن اس بیچاری سے ظلم کرتے رہے، 12 سال ظلم، ایک رات نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، 4 نہیں، ظلم کی حدیں پار کر دی گئی۔ تمام جو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو تو کوڑے مارنے چاہیے تھے، صرف قید میں ان کو کیوں ڈالا 5 سال کے لیے؟ یہ 12 سال اس کے واپس کرے؟ اتنا ظلم کوئی کرتا ہے انسان؟ اب یہ وفاقی وہاں کی جو عدالت جیلیں ہیں وہاں پہ یہ جیل کاٹ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ متاثرہ خاتون کو انہوں نے $2.5 لاکھ جو ہرجانہ بھی ادا کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ خاتون سے یہ گھریلو ملازمہ کے طور پر کام لیتے رہے، اس پر جرمان تشدد کرتے رہے، اور ایون کے خاندان سے رابطے تک نہیں ہونے دیے تھے، اتنے یہ ظالم ہے۔ محکمہ انصاف کے مطابق ملزمان نے خاتون کو وقتاً فوقتاً جو ظلم ہے وہ ان کا کرتے رہے۔ اب انہوں نے یہ کیا ہے کہ جو FBI ہے انہوں نے اناؤنسمنٹ کروانا شروع کر دی ہیں کہ اگر انہیں ایسے کسی بھی استحصال کے بارے میں علم ہے یا شک ہے تو وہ فوراً حکام کو اس سے متعلق آگاہ کریں۔ اور جو وکیل استغاثہ ہیں انہوں نے ملزمان کو قصوروار پائے جانے کے موقع پر جبری مشقت کو دور جدید کی غلامی قرار دیتے ہوئے کہا تھا کہ اس کی امریکہ میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ تو ناظرین، بار بار کہوں گا، یورپ بہت ہمیں اٹریکٹ کرتا ہے، لیکن بہت سوچ سمجھ کے، دھیان سے، اور ایسے درندوں کو دیکھ کے کیجئے کہ کہیں کوئی درندہ تو نہیں آگے بیٹھا ہوا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ۔ میری اور اس بچی کے لیے، بیٹی کے لیے دعا ہے کہ اب اس کی اگلی زندگی اللہ تعالیٰ اس میں آسانیاں پیدا کرے، اور اللہ تعالیٰ جب بیٹیاں دیتا ہے تو ان کے نصیب بھی بہت اچھے کیا کرے۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ نگہبان۔